बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल-नूर चैनल के साथ आज नवा रोज़ा और नवे रोज़े के दिन आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई खूबसूरत कहानी। अल-नूर चैनल देखते रहिए, ये कहानियाँ सुनते रहिए, और अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो हमें ज़रूर भेजिए। और हाँ, सबसे बढ़कर आप सबका बहुत शुक्रिया जिन्होंने ये कहानियाँ सुनी, इन्हें पसंद किया और अपनी अच्छी अच्छी राय दी। परवरदिगार हमारी इस छोटी सी काविश को कबूल व मकबूल फरमाए और हम सबको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह ताला के बताए हुए अहकामात पर अमल कर सकें और अल्लाह ताला के अंबिया की इन कहानियों से सब कुछ न कुछ सीख सकें, क्योंकि बड़े छोटे सबको सीखने की ज़रूरत होती है। जी, तो आज हम बात करेंगे सब्र पर। आपको पता है ना सब्र क्या है? रोज़े का एक बहुत बड़ा मैसेज सब्र भी है, पेशेंस। यानी अगर मुश्किल वक्त आ जाए तो हमें खुद पर ज़ब्त करना है, कंट्रोल करना है, इस बात का यकीन करना है कि ये प्रॉब्लम भी अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह ताला ही इस प्रॉब्लम को दूर करने वाला है। सब्र क्या है कि कैसे ही हालात क्यों ना हो, चाहे वो अच्छे हों, चाहे वो बुरे हों, चाहे मुश्किल हो, चाहे किसी भी किस्म का प्रॉब्लम हो, हमें हमेशा अल्लाह ताला को याद रखना चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए अल्लाह ताला वो तो बहुत खुश है, जो मेरा दोस्त है वो तो बहुत खुश है, मुझ पर इतने सारे प्रॉब्लम्स। नहीं, अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है कि जो ईमान लेकर आते हैं मैं उनका टेस्ट लेता हूँ, इम्तिहान लेता हूँ। अल्लाह ताला ने आपको इतनी अच्छी अच्छी बातें सिखाई तो टेस्ट लेना तो बनता है ना। स्कूल में भी तो ऐसे ही होता है, आप कितनी सारी बातें सीख के आते हैं, टीचर आपको कितने सारे गिफ्ट्स देते हैं एजुकेशन और नॉलेज की सूरत में, फिर टेस्ट भी करते हैं कि अब आपको आता कितना है। तो सब्र भी अल्लाह ताला का एक टेस्ट है। अल्लाह ताला देखना चाहते हैं कि इतनी सारी नेमतों में से अगर मैं कुछ आपसे वापस ले लूँ तो आप क्या करेंगे। तो अच्छे बच्चे क्या करते हैं? सब्र करते हैं, माँ बाप को तंग नहीं करते, अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी कौन सी ऐसी कोताही, कौन सी ऐसी गलती, हमारा कौन सा ऐसा गुनाह था जिसकी वजह से आपने हमें इस मुश्किल में डाला, इस आजमाइश में डाला। आज की कहानी सब्र के मुतालिक है। अल्लाह के एक नबी ऐसे हैं जो अपने सब्र की वजह से बहुत मशहूर है और इनका नाम है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। बिल्कुल दुरुस्त, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के उन अंबिया में से हैं जिनका सब्र एग्जाम्पल बन गया। जब भी हमें किसी को मुश्किल का बताना होता है तो जहाँ हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बात करते हैं, करबला की बात करते हैं, वहाँ हम हज़रत अय्यूब के सब्र का जिक्र भी ज़रूर किया करते हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत सारा मालूम अता दिया, बहुत सारी नेमतें दी, बहुत सारी रहमतें दी, बहुत सारे गिफ्ट्स लिए, लेकिन जो काम हज़रत अय्यूब करते रहे वो क्या था? अल्लाह की इबादत। इतने रिच होने के बावजूद, इतनी प्रॉपर्टी होने के बावजूद वो गरूर में नहीं आए। कल हमने नमरूद की बात की थी ना कि अल्लाह ताला दिया तो उसे सब कुछ अल्लाह ने था, लेकिन वो अपने गरूर में, अपने तकब्बुर में खुद को अल्लाह मानने लगा, नऊज़ुबिल्लाह। उससे पहले हमने शद्दाद की बात की थी कि जिसने अल्लाह की जन्नत को चैलेंज किया, और हुआ क्या कि जो अल्लाह को भूल जाते हैं अल्लाह भी उन्हें भूल जाया करता है। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इतनी सारी नेमतों के बावजूद, इतने सारे माल के बावजूद, बिजनेस के बावजूद अल्लाह की इबादत करने से नहीं चूकते थे। वो अल्लाह ताला की इबादत बहुत दिल लगा कर करते थे। फरिश्ते भी आसमान पर बैठ कर ये देखा करते और अल्लाह ताला से सवाल करते थे कि या अल्लाह, ये तेरा कैसा बंदा है जो इतनी नेमतों के बावजूद भी तेरी इबादत को नहीं भूलता। अल्लाह ताला ने कहा, ये मेरा बहुत इबादत गुजार बंदा है, ये मेरा बहुत नेक बंदा है। और अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, क्या तुम जानते हो
اگر میں اس سے یہ سب کچھ لے لوں پھر بھی یہ کبھی میری عبادت نہیں چھوڑے گا، کبھی میرا شکر نہیں چھوڑے گا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے ایک مثال رکھی، ایک ایگزامپل رکھی، اور اس ایگزامپل میں بھی ہم بندوں کے لیے بھی ایک لیسن رکھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام سے حضرت اللہ تعالیٰ نے سب کچھ لے لیا، ان کی زمینیں، ان کے اینیملز، یہاں تک کہ ان کے بچے۔ اب انسان کو سب سے زیادہ اپنے بچے ہی پیارے ہوتے ہیں نا، کہ ان کے پاس کچھ نہیں بچا، سب کچھ ختم ہو گیا، صرف ان کی بیوی رہ گئی، ان کی بیوی، ان کی وائف ان کے پاس رہ گئی، جن کا نام کچھ کتابوں میں رحمت بتایا جاتا ہے، رحمت بی بی کے نام سے ان کو لکھا جاتا ہے۔ اور حضرت ایوب اتنے بیمار ہو گئے، اتنے بیمار کہ ان کو ایک عجیب بیماری ہوئی، ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے۔ لوگ انہیں شہر سے اٹھا کر دور جنگل میں چھوڑا ہے، لیکن ان کی بیوی نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا، اور حضرت ایوب نے اللہ کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی ان کی خدمت کرتی نہیں، اور حضرت ایوب اپنی عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو خوش کرتے رہے۔ جب بھی ان سے کوئی شیطان آ کر ان کو بھڑکانے کی کوشش کرتا تو آپ الحمدللہ کہہ کر اللہ کا شکر ادا کر دیا کرتے۔ اور یہی بات سوچنے کی ہوتی ہے کہ کبھی ان لوگوں کی طرف نہ دیکھیں جو آپ سے اوپر ہیں، ان کو بھی دیکھیں جن کے پاس کچھ نہیں ہے۔ جب آپ کی امی آپ کے سامنے دسترخوان پر کچھ پکا کر رکھیں تو اس پر شکایت نہ کریں، بلکہ یہ سوچیں کہ آپ کو تو کھانے کو مل رہا ہے، کتنے بچے ایسے ہیں جن کے پاس کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم اپنے سے کم لوگوں کی طرف دیکھیں تو شاید ہم اللہ کا شکر کریں۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام بھی اور ان کی بیوی بھی اللہ تعالیٰ کی خوشی میں خوش رہے۔ اللہ نے جب تک دیا تو شکر کرتے رہے، اور جب اللہ نے سب کچھ لے لیا تو صبر کرتے رہے۔ صبر کیا ہے؟ یہ امید کہ اللہ تعالیٰ میری مشکل کو آسان کرے گا۔ اور پھر حضرت ایوب علیہ السلام کی مشکل آسان ہوئی۔ اللہ نے اپنی اس عبادت گزار بندے کے صبر کو قبول کیا، اور اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، جس جنگل میں، جس درخت کے نیچے حضرت ایوب بیٹھے رہتے تھے، ان سے جا کے حضرت جبرائیل نے کہا اب جائیے اور اس پتھر پر ٹھوکر ماریے، اور جب آپ ٹھوکر ماری آپ نے تو اس میں پانی کا چشمہ نکل آیا، سپرنگ نکل آیا، بہت سارا پانی اکٹھا ہو گیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل سے کہا کہ میرے اس بندے سے کہو اب اس میں غسل کر لے، اور حضرت ایوب علیہ السلام نے اس میں غسل کیا۔ آپ کی بیماری بھی جاتی رہی، آپ کے بال بھی واپس آ گیا، آپ کی اولاد بھی واپس آ گئی۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ دیکھو جب انسان صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو اس طرح آسان کر دیا کرتا ہے۔ روزہ مشکلوں میں صبر سیکھنے کا نام ہے۔ اب سارا دن پانی کا انتظار کرتے ہیں، کھانے کا انتظار کرتے ہیں کہ یا اللہ میں نے سارا دن کچھ کھایا پیا نہیں ہے تو مجھے ہمت عطا فرما۔ اور پھر جب رات کو نعمتیں آپ کے سامنے آتی ہیں تو پھر ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کو دیکھ کر منہ بنائیں کہ امی آج آپ نے سبزی کیوں بنائی، آج آپ نے دال کیوں بنائی، آج آپ نے میری پسند کا کباب کیوں نہیں بنایا؟ نہیں، اس وقت ہمیں شکر کرنا چاہیے کہ پروردگار تو نے میرے لیے رزق رکھا ہے۔ اپنے جسم کو دیکھیں تو شکر کریں کہ پروردگار نے آپ کو اسٹرانگ بنایا، صحت مند بنایا، آپ کو اس قابل بنایا کہ آپ اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں کتنے مریض ادھر ادھر آپ کے سامنے کرونا والے آپ سن رہے ہوں گے جو اتنے بیمار ہیں کہ بستر سے اٹھ کر عبادت بھی نہیں کر سکتے۔ اور اس کے علاوہ بھی آپ دیکھتے ہوں گے کتنے لوگ آپ کے سامنے ارد گرد موجود ہیں جو کتنے بیمار ہیں۔ ان سب باتوں کا شکر ادا کرنا سیکھیں، مشکلوں سے گھبرائیں نہیں۔ مشکل تو آتی ہی اس لیے ہے کہ اس کے بعد آسانیاں ہوتی ہیں، کمفرٹ ہوتا ہے، ہیپینس ہوتی ہے۔ جب آنکھ سے آنسو نکلیں گے تو اس کے بعد آپ ہنسیں گے بھی۔ اللہ تعالیٰ نے سارا میکینزم آپ کو آپ کے جسم میں دکھایا ہے۔ پروردگار سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی نعمتوں کے ساتھ شاکر رکھے اور نعمتوں کے بغیر صابر رکھے۔ پروردگار آپ کے روزوں کو، آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے۔
اللہ حافظ.